अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है आपकी आवाज़। पार्लियामेंट में जहाँ एक से एक बड़ा हरामखोर बैठा हुआ है, एक ख़तून इन सब हरामखोरों का मुकाबला कर रही है, साहिरा साहिबा। और वो मुख्तलिफ सवालात उठाती है मगर किसी हरामखोर के पास जवाब नहीं होता। ये सुनते हैं, थोड़ा-सा आज इस पे बात करेंगे। जी। कि पता चले कि कोई हुकूमत भी है, क्योंकि हमारे वजीर दिफा मतलब वो एक उसका जिक्र तो करते हैं ब्यूरोक्रेट का कि जिसकी बेटी की शादी पे 1 अरब 70 करोड़ की उनको सलामियां मिली, नाम नहीं लिया। नाम नहीं लिया, टीके नाम है उनका, टीके लगाए हुए उन्होंने पूरी कौम को, उनका नाम नहीं लिया। वो अभी भी बैठे हुए, वो अभी भी बैठे हुए। और कल उन्होंने बोला था कि नाम नहीं लिया था, मैंने प्रोग्राम में नाम लिया था। बिजनेस टाइकून क्या, मलिक रियाज नाम ले, उनका नाम है, बहरिया टाउन है उनका। अच्छा, ये ख़तून 12 दफ़ा असम्बली में मुख्तलिफ आवाज़ उठा रही हैं। मेरे पास ऐसी ऑडियो भी, इनकी वीडियो मौजूद है जहाँ पे ये बता रही हैं कि पाकिस्तान जो गुर्बत में इस वक़्त सबकी नज़रों के सामने है, आने वाले दिनों में 13-14 साल की बच्चियाँ बकौल इनके कराची की सड़कों पे आपको नज़र आएँगी और इसमें कोई शक नहीं है, कोई इसमें बड़ी बात नहीं है। जो हालात पाकिस्तान के बने हुए हैं, जो लोग सोशल मीडिया पे हैं, उनको पता है कि लाहौर की सड़कों, कराची की सड़कों, इस्लामाबाद की सड़कों पे इस तरह का धंधा चल रहा है, इस तरह की ख़वातीन हैं। अब यहाँ एक सवाल आप करेंगे कि जनाब ये काम गलत है, गैर इस्लामी है, इसकी इजाज़त नहीं है। और इसमें आपको मैं ये बता देता हूँ, यूरोप है, अमेरिका है, कनाडा, ऐसी ख़वातीन जो धंधा करती हैं, उनको बाकायदा लाइसेंस लेना पड़ता है यहाँ पे, क्योंकि उनके टेस्ट होते हैं, बीमारियों के चेकअप होते हैं, एड्स-वेड्स जो होते हैं, और वो हेल्थ सर्टिफ़िकेट उन्हें कुछ दिनों के बाद लेना पड़ता है, क्योंकि उसमें मुद्दत होती है। हमारी सड़कों पे इसी तरह का काम वहाँ पे चल रहा है। ये वहाँ पे कैसे पहुँचती हैं, कौन पीछे दलाल बैठे होते हैं, जहाँ तक मैंने देखा सोशल मीडिया पे, सड़कों पे ट्रक ड्राइवर, बस ड्राइवर, दूसरे तीसरे इन ख़वातीन को, इन लड़कियों को इस्तेमाल करते हैं और जो भी पैसे देते हैं उनसे ये कहती है कि हमारा घर चलता है, हमारा सिस्टम चलता है, हमारी ज़रूरियात है, हमारे बच्चे हैं। पाकिस्तान में बेरोज़गारी है, किसी को पता ही नहीं कितने लोग बेरोज़गार हैं। ये तो ये बता देते आके कि इमरान खान ने ये तो कहा है कि मैं 1 करोड़ नौकरी दूँगा, मगर जब से ये नई गवर्नमेंट आई है, वहाँ नौकरी-शोकरी का तो कुछ समझ नहीं आई, मगर जो गलत काम है उनमें इज़ाफ़ा हुआ। अब मलक रियाज़ की अगर बात करें तो पार्लियामेंट को पता है कि मलक रियाज़ जिस तरह प्रोग्रामों में आके सोशल मीडिया पे या मीडिया पे बताता रहा कि जब तक मैं खर्चा ना करूँ, ये पाकिस्तान है अभी आपका सिस्टम नहीं चलता। बड़े-बड़े लोगों को प्लाट दिए जाते हैं, हमारे उसमें वो कंपनी के लोग भी शामिल हैं, जिनको गुस्सा आ जाता है कि हमारे प्लाटों का ना पूछें, उनको भी प्लाट वो देता है। वो ये जज आपके बैठे हुए हैं, इनको भी प्लाट देता है, सियासतदानों को भी देता है, छोटे से कमीने को भी देता है, बड़े कमीने को भी देता है, और इन कमीनों के फिर मुँह बंद कर देता है। ये पार्लियामेंट में जो बैठे हुए यहाँ पे ये मोहतरमा बात कर रही, ये भी ज़ाहिर है कहीं न कहीं से उससे या प्लाट लेते होंगे या पैसे लेते होंगे या कुछ ना कुछ वाला वो हड्डी इनको भी डालता है। और आपको पता है कि जब हड्डी डाल दी जाती है तो गैरत मर जाती है। फिर मर्दे से जो मर्ज़ी आप करवाते रहें, सेनेट में बैठ जाएँ, पार्लियामेंट में बैठ जाएँ, अदालत में बैठ जाएँ, कंपनी में बैठ जाएँ, जहाँ मर्ज़ी बैठ जाएँ, गैरत मर गई, सब कुछ किया। और जब गैरत मर जाती है इंसान की, तो उसे कुत्ता बनना पड़ता है। और फिर ये जो आपको बाकी मैंने बता दी है, खुद दूसरा हिसाब आप लगा सकते हैं, बड़ा आसान तरीके के साथ बताया। जनाब, प्रॉब्लम जो पाकिस्तान की है वो इस वक़्त लोगों के मसाइल की है। आप सुबह से शाम तक ये अभी लगाएँ, कोई चैनल भी लगा लें, फ़ाइज़ ईज़ा उठ के चला गया,
وہ کہتا ہے میں اس منچ کا حصہ نہیں بنوں گا، یہ فوجی عدالتیں نہیں بنیں گی، فوجی عدالتیں بنیں گی، پارلیمنٹ میں سینٹ میں لوگوں کو یہ سہولتیں ملیں گی، ان کے بجلی کے بل نہیں آئیں گے، جو پارلیمنٹ میں لوگ بیٹھے ہوئے اور یہاں پہ اپنا سارا کچھ یہی چلتا ہے، پی ٹی آئی کے لوگوں کو پکڑنا کیسے ہے، ہم پہ تشدد کیسے کرنا ہے، فوج بھی اسی کام میں لگی ہوئی ہے، پولیس بھی اسی کام میں لگی ہوئی ہے، جج بھی اسی کام میں لگے ہوئے ہیں، عدالتوں کا سسٹم بھی، وکیل بھی، سب اسی کام میں پی ٹی آئی کے پیچھے لگے ہوئے ہیں۔ ایک کی ضمانت دوسرے کو پکڑ لو، جیلوں میں بھی یہی کچھ چل رہا ہے، ہر جگہ پہ یہ چل رہا ہے۔ مجھے بتا دے، یہ ایک آدھا بندہ ہمارے کامنٹس میں بڑا لکھ جاتا ہے کہ کون سا کام عوام کے لیے ہو رہا ہے، کون سا کام وہاں پہ عوام کے لیے ہو رہا ہے۔ یہ خاتون ہے بیچاری، اس کے ارد گرد بھی گھیرا تنگ کیا جا رہا ہوگا، اس کے اوپر بھی کوئی کیس عن قریب آپ کو نظر آ جائے گا کہ کیس کوئی ڈال دیا گیا۔ کل عمران خان نے بھی ایک ویڈیو میرے پاس آئی کہ اس نے قمر جاوید باجوہ کی چترول کر، اس نے کہا یہ بڑا ادھر اپنے آپ کو کنگ سمجھتا تھا، فرانس میں اس کے منہ پہ پھل ہی گرا ہوا تھا، اس کا خلاصہ یہ تھا، الفاظ نہیں تھے، وہاں پہ یہ بولا نہیں، اس کو پتا تھا کہ یہاں قانون کی حکمرانی، اور عمران خان یہی رو رہا ہے کہ قانون کی حکمرانی ہونی چاہیے، یہ قانون کا۔ اب فائز عیسیٰ جو آپ کو پتا ہے وہ ایک حرام خور انسان ہے، اس کے اوپر خود کیس، اچھا کیسا بد نصیب ملک ہے ہمارا، اور قوم کیسی بد نصیب ہے کہ ججوں کے اوپر بھی کیس ہے، ججوں کو بھی پتا نہیں دولت کہاں سے آ رہی، جرنیلوں کو پتا نہیں دولت کہاں سے آ رہی، سیاستدانوں کو پتا نہیں کون ڈال جاتا ہمارے اکاؤنٹوں میں، زرداری کو پتا نہیں، نواز شریف کو پتا نہیں، حمزہ شہباز کو پتا نہیں، کسی کو پتا نہیں دولت کہاں سے آ رہی، کیسا زبردست سسٹم۔ تو جناب یہ خود جج جو ہیں، یہ خود آپ دیکھ لیں کہ ان پہ کون کون سے الزامات، کون کون سا الزام ان پہ نہیں ہے، ان کے اوپر ایسے ایسے الزامات ہیں، اگر ایک دفعہ میڈیا پاکستان کی بالکل اجازت دے دے، وہاں پہ کھل کے سامنے آئے، ایسی ایسی چیزیں آپ کے سامنے آ جائیں گی ان سب کی کہ آپ سوچ میں پڑ جائیں گے کہ کیا اس پاکستان کے لیے لوگوں نے قربانی دی تھی، کیا یہ پاکستان بنانے کے لیے خواتین نے اپنی عزتوں کی قربانی دی تھی، کیا یہ پاکستان بنانے کے لیے خواتین لڑکیوں نے کنویں میں چھلانگ لگا دی تھی؟ نہیں، یہ وہ پاکستان نہیں ہے۔ دو چیزیں ہیں آپ کو بتا، یہ ہماری پاک فوج کا پاکستان، عام پبلک کا وہاں پہ پاکستان کہاں؟ عام پبلک پہ تو جھوٹے کیس بنتے ہمارے، کیونکہ پاک فوج کے اوپر قوانین نہیں کوئی کسی قسم کے پاکستان کے چلتے، تو یہ پاکستان تو ان کا ہے، جو اوپر والے لوگ ہیں، چھوٹی جو بریگیڈیئر سے نیچے ان کی میں بات نہیں کر رہا، وہ تو بیچارے آرڈر کے منتظر ہوتے ہیں کہ کسی طرح آرڈر ملے، بس ہم جو اس کو کہیں کڈے لینڈ لگا دیں۔ یہ حالت وہاں پہ ہوئی ہوئی ہے۔ جناب ابھی بھی سوچیے، وقت ہے، یہ نہ وقت ہاتھ سے نکل جائے، اور اب جب آپ ایک بندے کا جس طرح اس نے ملک ریاض کا نام لیا، پارلیمنٹ میں نام بھی نہیں لیتے، شرم آتی ہے، کیوں آتی ہے شرم؟ اسے لے کے کھاتے، آپ بڑی طاقتوں سے لیتے ہیں، آپ ان کے سامنے دم کیسے لاتے ہیں؟ یہی سسٹم چل رہا ہے، ایک حکم وہاں سے آتا ہے، بے بس ہو جاتے۔ تو جناب یہ صاحب ان کی حرام خوروں کی روٹی پانی کا جو سلسلہ چلا ہوا ہے، جب تک یہ چلتا رہے گا عوام کو کچھ نہیں ملنے والا، یہ میں آپ کو گارنٹی دے دیتا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے۔